यूट्यूबर शॉर्ट्स एग्जैक्टली कैसे काम करते हैं? आखिर क्यों एक शॉर्ट पर अचानक बहुत से व्यूज़ आते हैं फिर उसी का ग्राफ फ्लैट हो जाता है? कौन से ऐसे मैट्रिक्स हैं जिनसे ये फैसला होता है कि एक शॉर्ट पर मिलियंस में व्यूज़ आएंगे या फिर वो फ्लॉप होगा? और आखिर में क्या आपको एक ही चैनल पर शॉर्ट्स और लॉन्ग वीडियोस बनानी चाहिए या फिर आपके चैनल को ख़त्म कर देगा? इन तमाम सवालात के जवाब इस वीडियोस में मिलेंगे और ये वाकई बहुत मज़ेदार होने वाला है। तो चलो शुरू करते हैं। हम जानते हैं कि यूट्यूब के शॉर्ट्स पर व्यूज़ आते रहते हैं, लेकिन फिर एक आपके केस में शॉर्ट अपलोड करते हैं तो या यहाँ तक कि हज़ारों व्यूज़ आते हैं, लेकिन फिर व्यूज़ का ग्राफ मुकम्मल तौर पर फ्लैट हो जाता है। चलो समझते हैं कि ऐसा क्यों होता है। अब आप 1 साल पहले कॉलिन और समीर ने एक वीडियो इंटरव्यू में अपलोड किया था टोड शर्मन और रीनी रिची के साथ। अगर आप इन्हें नहीं जानते तो ये दोनों यूट्यूब के प्रोडक्ट लीड हैं, जो कि ज़ाहिर है कि इसका मतलब है कि वो हमें शॉर्ट्स के एल्गोरिदम के बारे में बहुत कुछ बता सकते हैं। इंटरव्यू के दौरान ही इंटरव्यू के एक हिस्से में इन्होंने बताया था कि जैसे हम एक शॉर्ट अपलोड करते हैं तो एल्गोरिदम के शॉर्ट के लिए एक रैंडम सीड ऑडियंस ढूंढता है। ये सीड ऑडियंस बुनियादी तौर पर एक छोटा सा ग्रुप ऑफ व्यूअर्स होता है जिनके साथ एल्गोरिदम के शॉर्ट को टेस्ट करना चाहता है, क्योंकि इसे आपके चैनल और इसके कंटेंट के बारे में अब अभी बहुत ज़्यादा कुछ पता नहीं होता। यहाँ पर रैंडम लफ्ज़ एक अहम है, क्योंकि हो सकता है कि वो सीड ऑडियंस आपकी टारगेट ऑडियंस ही हो। अगर ये यूट्यूब की ऑडियंस आपके शॉर्ट के साथ अच्छे से एक्सप्रेस नहीं करती तो कुछ देर बाद जो थोड़े बहुत व्यूज़ आएंगे वो भी ज़्यादातर दूसरे ट्रैफिक सोर्स के होंगे। वहीं मान लो अगर बाई चांस वो सीड ऑडियंस आपकी असल टारगेट निकलती है तो आपका कंटेंट बहुत अच्छा है, तो कुदरती तौर पर वो व्यूज़ आपके शॉर्ट के साथ अच्छे से एक्सप्रेस करेंगे। इससे फिर एल्गोरिदम का एक मुस्बत सिग्नल जाएगा और वो व्यूअर्स को ढूंढेगा जो कि सीड ऑडियंस से मैच करती है। अगर इन नए ग्रुप ऑफ व्यूअर्स ने आपके शॉर्ट के साथ मुस्बत तौर पर रद्द अमल दिया तो फिर और पुश होगा और बुनियादी तौर पर यह सिलसिला चलता रहेगा। तो अब आपको समझ आ रहा होगा कि शॉर्ट का एल्गोरिदम बिल्कुल कैसे काम करता है। तकरीबन हर शॉर्ट क्रिएटर का यही सवाल होता है कि अगर हमारा शॉर्ट पहले अच्छा परफॉर्म कर रहा था तो फिर यूट्यूब ने उसे क्यों रोक लिया। आपको समझना होगा कि लॉन्ग वीडियोस और शॉर्ट वीडियोस का एल्गोरिदम ना तो एक जैसे हैं और ना ही एक जैसे होते हैं। लॉन्ग फॉर्म वीडियो के केस में एक व्यू का मतलब होता है कि व्यूअर्स ने इरादी तौर पर चुना था कि नहीं और वो वीडियो देखनी है, इरादी तौर पर चुना था कि उन्हें वो वीडियो देखनी है। इसमें हाउ एवर शॉर्ट्स के केस में ऐसा नहीं होता। क्यों? यहाँ हमारे पास होता है क्योंकि यहाँ हमारे पास होता है शॉर्ट फीड, जहाँ पर थंबनेल का कोई ऐसा तस्वर नहीं हो सकता। इसका मतलब है अगर अगर एल्गोरिदम को जानना है कि आपकी वीडियोस अच्छी हैं या नहीं अगर एल्गोरिदम को जानना है कि आपकी वीडियोस अच्छी हैं या नहीं, तो इसके पास सिर्फ एक ही रास्ता है, एक इब्तदाई ग्रुप ऑफ रैंडम व्यूअर्स को आपकी वीडियो दिखाना, जिसे हम सीड ऑडियंस कहते हैं। तो अगर ये एल्गोरिदम का तस्वर थोड़ा सा भी क्लियर हो तो अगला सवाल जो आपके ज़हन में आएगा वो होगा कि कौन से ऐसे मैट्रिक्स हैं जिनसे यूट्यूब का फैसला करता है कि ऑडियंस के अलावा भी और कई लोगों को दिखाना है। जैसे लॉन्ग वीडियोस के केस में सीटीआर होता है, वीटी होता है, तो शॉर्ट्स के केस में हमें किन चीज़ों पर फोकस करना है। जो पहले मैट्रिक है उसे कहते हैं कि हाउ मेनी चूज टू व्यू। जिस तरह लॉन्ग वीडियोस में हमारे पास सीटीआर होता है, शॉर्ट वीडियोस में हमारे पास है हाउ मेनी चूज टू व्यू। मैट्रिक जिसे वीडियो वर्सेस वाइप्ड अवे कहते हैं, आपके आपको बताएगा कि कितने फीसद व्यूअर्स आपके शॉर्ट को देखने के लिए रुके और कितनों ने देखने से पहले ही उसे स्वाइप कर दिया। जितने फीसद व्यूअर्स ने शॉर्ट देखने के लिए रुकेंगे, जाहिर है सिर्फ उन्हीं के व्यूज़ गिने जाएंगे। यहाँ पर शायद आपके जहन में ये भी सवाल आए कि व्यूअर्स के शॉर्ट कितने फी सेकंड तक देखना होगा कि आपका एक व्यू गिना जाए। ये सवाल कॉलिन ने एक इंटरव्यू में पूछा था, जिनके जवाब में टोड ने कहा था कि यूट्यूब अपने मापने की कोशिश करता है, ये नहीं कि अगर उसे लगता है कि व्यूअर इरादी तौर पर रोका है तो वीडियो देख लेगा, व्यू को रजिस्टर करेगा, उसे डिस्कार्ड कर देगा। फिर अगला सवाल है कि ये व्यूड वर्सेस स्वाइप अवे कितने फीसद होना चाहिए। तो आप लोग पेडी गालवे को जानते होंगे, वो यूट्यूब के साथ काम कर चुके हैं जिनमें मिस्टर बीस्ट भी शामिल है। तो पिछले साल पेडी और उनकी टीम ने एक स्टडी की थी जहां उन्होंने 5000 से ज़्यादा शॉर्ट्स का मुताला किया। 33 यूट्यूब चैनल्स पर मुख्तलिफ निशेज़ में इनके स्टडी के मुताबिक जिन शॉर्ट का व्यू 60% था, 60% या उससे कम था,
ان شارٹس نے اتنا اچھا پرفارم نہیں کیا. جو بہترین پرفارم کرنے والے شارٹس تھے جو وائرل ہوئے ان کا ویوڈ 70% سے 90% کے درمیان. یہ صرف ایک سٹڈی ہے، تو میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں کہ ان نمبرز پر زیادہ اٹیک ان نمبروں پر زیادہ نہ اٹکیں. لیکن ہاں، اس سے ایک عمومی خیال لے سکتے ہیں کہ اگر آپ کا ویڈیو 80% یا اس سے زیادہ ہے تو اس بات کا امکان زیادہ ہے کہ اس کا شارٹ وائرل ہوگا. یہاں تک کہ میں اپنے ذاتی طور پر جتنے بھی وائرل شارٹس کے انالیٹکس دیکھے ہیں، ان ویوز 75% سے اوپر ہوتا ہے. ان میں اب میں جانتا ہوں کہ زیادہ تر کریٹر جو ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں، ان کا ویوڈ ورسز سوائپڈ اوے ریشو اتنا اچھا نہیں ہے. تو اب سمجھتے ہیں کہ اس نمبر کو بہتر کیسے بنایا جائے. تو جیسا کہ میں نے کہا کہ لانگ ویڈیوز کے کیس میں ہمارے پاس CTR ہوتا ہے، اسی طرح شارٹس کے کیس میں CTR کا متبادل ہاؤ مینی ویوز کرتا ہے. جب ہمیں CTR بہتر کرنا ہوتا ہے تو ہم ویڈیو کے ٹائٹل تھمبنیل پر کام کرتے ہیں، یعنی کہ وہ چیز سب سے پہلے دیکھتے ہیں. اگر شارٹس کی بات کریں تو کون سی ایسی چیز ہے جو ویورز نے جو اس کے پہلے 3 سیکنڈ، تو یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ آپ کے شارٹس کے شروع کے چند سیکنڈ یعنی اس کا حکم وہی کردار ادا کرتا ہے جو لانگ ویڈیوز کے کیس میں ٹائٹل اور تھمبنیل کرتا ہے. اب لانگ ویڈیوز میں تمہارے پاس 30 سیکنڈ ہوتے ہیں ویور کو ہک کرنے کے لیے. شارٹ میں ہمارے پاس صرف 3 سیکنڈ ہیں اور اسی وجہ سے ان دونوں فارمیٹس میں بنانا بہت مختلف ہے. لیکن پھر بھی لانگ فارم اور شارٹ کو مختلف قسم کے ہک کی ضرورت ہوتی ہے. دونوں کا بنیادی اصول ایک جیسا ہے اور وہ یہ ہے کہ آپ کو ویورز کے ذہن میں تجسس پیدا کرنا ہے کہ کسی نہ کسی شکل میں یہ تجسس آپ بہت سی چیزوں سے پیدا کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر آپ کی ویڈیو کی قسم پر منحصر ہے کہ آپ اپنے ہک میں کچھ لائنیں بول سکتے ہیں. بہت ہی مشہور ہک ہے جہاں پر ایکس از یور ٹارگٹ آڈینس، جیسے میرے چینل کی ٹارگٹ آڈینس ہے یوٹیوبر. تو اگر میں کسی بھی ٹاپک پر شارٹ بنا رہا ہوں تو آپ اس کے شروع میں کہہ سکتے ہو کہ یوٹیوبر سکرولنگ روکو، اور یہ ایک بہت اچھا ہک کام کرے گا. پھر ایک لائن میں میں یقین سے کہتا ہوں آپ EBC کے بارے میں نہیں جانتے. یہاں EBC کو صرف اس چیز سے بدل دیں گے جس بارے میں آپ کی ویڈیو ہے. مثال کے طور پر میں یقین سے کہتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کے فیچر کے بارے میں نہیں جانتے. میں یقین سے کہتا ہوں کہ آپ ریسپی کے بارے میں نہیں جانتے. اس میں آرٹسٹ نے کینوس کے اوپر بہت ہی غیر معمولی انداز میں رنگ بھرے ہیں، لیکن شارٹ میں کچھ سیکنڈ اور آگے جاؤ گے تو تم دیکھو گے کہ آرٹسٹ نے پورا کینوس سیاہ رنگ کر دیا ہے. عام طور پر بھی کینوس کو سیاہ رنگ کر سکتا تھا، لیکن شارٹ کے پہلے فریم میں رنگوں کو اس سے زیادہ خاص انداز میں رکھنے سے ویوز کے ذہن میں تجسس پیدا ہوتا ہے کہ یہ پینٹنگ کیا ہے، آگے کیا بننے والا ہے وغیرہ، جس سے وہ ہک ہو جاتا ہے. پھر کل ہی شارٹ سکرول کرتے وقت میں ایک فوڈ چینل پر آیا اس کی جو کریٹر اپنے تقریباً ہر شارٹ کو اس طرح شروع کرتی ہے کہ اجزاء کو ہوا میں اچھالتی ہے اور پکڑتی ہے. اب میں نہیں جانتا کہ وہ یہ جان بوجھ کر کرتی ہے یا نہیں، لیکن یہ زبردست طریقہ ہے ویژول ہک بنانے کا. لیکن اگر آپ واقعی اپنے شارٹ کو وائرل کرنا چاہتے ہو تو صرف ہک بنانا کافی نہیں، آپ کو اچھے آڈینس ریٹینشن بھی چاہیے. جب ہم لانگ ویڈیوز بناتے ہیں تو یوٹیوب چاہتا ہے کہ آپ کا کنٹینٹ زیادہ سے زیادہ وقت تک ویور کو پلیٹ فارم پر رکھے. اس طرح سے آپ کا کنٹینٹ زیادہ سے زیادہ ایک وقت تک ویور کو پلیٹ فارم پر رکھے. اور اگر ایک اوسط ویور اسے 15 منٹ تک دیکھ رہا ہے تو بھلے ہی اس کا ریٹینشن خراب ہو، الگوریتم اس ویڈیوز کو بہت پروموٹ کرے گا کیونکہ وہ ویورز کو 15 منٹ تک یوٹیوب پر رکھتا ہے. شارٹ کے کیس میں یہاں مختلف ہے. جو بہترین پرفارم کرنے والے شارٹس ہوتے ہیں ان کا ریٹینشن 90 سے 100% کے بالکل قریب ہوتا ہے، یا اس سے بھی زیادہ ہو سکتا ہے اگر ویورز شارٹ کو دوبارہ دیکھتے ہیں. لیکن ایسا بھی نہیں کہ شارٹس الگوریدم کو EDC پیڈی گالوے کے اسٹڈی کے مطابق جن شارٹس کا EVD کے مقابلے میں دوسرے کو مقابلے میں کم EVD کے شارٹس بنانے سے 100% ریٹینشن لے آؤ گے اور وائرل ہو جاؤ گے. میں یقین سے کہتا ہوں کہ اتنا کچھ سننے کے بعد آپ کنفیوز ہو گئے ہوں کہ شارٹس کے لیے بہترین لمبائی کیا ہے. کیا ہمیں 10 سے 15 سیکنڈ کے شارٹ بنانے چاہیے یا جن پر آسانی سے اچھا ریٹینشن آ جائے، یا پھر پیڈی کی اسٹڈی کے مطابق لمبے شارٹس بنانے چاہیے؟ تو ان کا جواب میں وہی دوں گا جو آپ کی کہانی سے ہم آہنگ ہو. کچھ نیشز ایسے ہوں گے جہاں پر فوری طور پر فائدہ دینے والے شارٹس کام کرتے ہیں،